जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। और दोस्तों, जिस तरह कि आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद हैं साजिद तार साहब। तार साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आप सफ़र कर रहे थे और आपने टाइम दिया, बहुत शुक्रिया सर। माय प्लेजर चीमा सर, थैंक यू सो मच। आज का बल्कि जो हमारा टॉपिक ही ऐसा है जी जिसने हमको हमारे खास कर मुसलमान और मुस्लिम कंट्रीज को एक बहुत बड़ा शॉक दिया है। मैं तो चीमा सर, बड़ा जरूरी था आज इस पे बोलना। जी बिल्कुल। तार साहब, इसमें मैं चाहता था कि ये कहा जाता है कि फ़लस्तीनी दो बातें कर रहे हैं, जिसकी वजह से वो समझते हैं कि हमास ने ये हमला किया। आपको पता है, हमास दुनिया में बहुत सारे मुल्क जो है उसको दहशतगर्द जमात कहते हैं, मिलिटेंट आउटफिट कहते हैं, बहुत सारे उसको फ्रीडम फाइटर भी कहते हैं, डिफरेंट उसको चल रहा है। एक बात तो ये कही जाती है कि क्योंकि सऊदी अरब का जो एक इसराइल के साथ नॉर्मलाइजेशन चल रही थी, जिसको एमबीएस ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू दिया और कहा कि हम हर रोज़ आगे की तरफ जा रहे हैं। दूसरा, बिबी नेतन्याहू ने जब 22 सितंबर को यूएन जनरल असेंबली में स्पीच की, तो उन्होंने वहाँ पे जो इसराइल का मैप दिखाया, उसमें वेस्ट बैंक और गजा का जो हिस्सा है जो फ़लस्तीनियों का, वो दिखाया ही नहीं, और कहा कि सारे का सारा हमारा है। तो बेसिकली ये दो मेजर प्रोवोकेशंस हैं जिसको हमास ने समझा कि अगर हमने इसराइल पे हमला ना किया तो ये हर चीज़ जो है वो हमारे ऊपर आ रही है। आप तार साहब कैसे देखते हैं? कई लोगों का कहना यह है कि ये हमास और फ़लस्तीनियों के लिए बड़ी मुश्किलात पैदा हो जाएंगी, हज़ारों सैकड़ों लोग जो हैं वो अपनी जानों से जा सकते हैं। चीमा साहब, आज जो इस पे मैं पूरा इसको सारा कवर करने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि आज सुबह से सारा मैं देख रहा था कि वेस्टर्न मीडिया का, अल्टीमेटली मेरी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो मुख्तलिफ वेस्टर्न मीडिया जो वॉशिंगटन डीसी के अंदर होता है उसके उसके हवाले से होती है। जो मैं आज सुबह से मैंने देखा कि बौखलाहट का निशान है इस वक्त अमेरिकन भी जो, और सबसे ज्यादा बड़ा जो इस सारे हादसे में आज जो चीजें जो हमला शुरू हुआ है 7 बजे, सबसे ज्यादा इस पे जो क्रिटिसाइज किया जा रहा है मुसाद को किया जा रहा है कि उनकी इंटेलिजेंस, क्योंकि 7,000 रॉकेट मारने जो है दागने इज नॉट, और मुसाद जो है आपको पता दुनिया की एक कामयाब तरीन एजेंसी समझी जाती है। आज सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है मुसाद को कि उनको पता नहीं चला कि ये यकलत किस तरह अटैक हुआ। अब दूसरा, बिल्कुल मैं आज आपको बात ये भी आपने बिल्कुल आइडेंटिफाई तो कर दिया है काज आपने, उसकी वजह ये है कि जब सऊदी अरेबिया और इजराइल और अमेरिका जब ये चीजें इकट्ठी कर रहे थे इब्राहिम अकॉर्ड के बाद, और जो सारी चीजें थी उसमें जो हमास है वो ये समझती थी कि वी हैव बीन लेफ्ट अलोन, और जो पैलेस्टीनियन स्टेट का काज है दे आर डैमेजिंग दैट, उसको हमें प्रॉपर उसमें शेयर नहीं मिल रहा। आज उन्होंने उसकी बौखलाहट में ये सुबह 7 बजे जो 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 हमला किया है उसमें किया है। लेकिन इसके जो इसके आफ्टर इफेक्ट्स, आफ्टर शॉक जो आएंगे, आप सोच नहीं सकते कि वो बहुत ज्यादा खतरनाक होंगे, हौलनाक होंगे। मासूम जाने जाया होंगी उसमें, बल्कि मासूम जाने तो जाया हो चुकी हैं। अब मैं उसमें सारी चीजें जिस हवाले से मैं आज बात करना चाहता हूँ, यहाँ पे जो लेफ्ट और राइट दोनों की मैं ओपिनियन देना चाहूंगा। जो राइट है इस वक्त वो कह रहा है कि हमास जो है वो ओबामा ने जो पैसे दिए थे ईरान को, और जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने ईरान को पैसे दिए हैं वो अल्टीमेटली हमास के पास पहुंच चुके हैं, वो तैयारी कर चुके थे। ये राइट साइड जो है अमेरिकन वॉशिंगटन डीसी की राइट साइड ये भी एक बयानिया दे रही है कि द डॉलर हैज रीच्ड टू द ओरिजिनल पॉइंट। और जब पैसे दिए जा रहे थे उस वक्त भी यहाँ पे ये कह रहे थे राइट विंग जो थे वॉशिंगटन डीसी में कि इन्हें नहीं देने चाहिए थे, दिस विल इनडायरेक्टली गो टू हमास। अब जो लेफ्ट साइड है वो, जिस तरह मैंने कहा है कि वो लेफ्ट साइड कह रही है कि शायद जो नई डील चल रही थी सऊदी अरेबिया, अमेरिका और इसराइल के दरमियान, उसमें शायद देवर लेफ्ट अलोन, पैलेस्टीनियन काज को सही रिप्रेजेंटेशन नहीं मिली। उसकी बौखलाहट में, उसकी नर्वसनेस में और उसके एहतजाज में हमास डिड नॉट हैव एनी चॉइस, तो उन्होंने ये अटैक किया। मोदी साहब ने आज ट्वीट किया सुबह, उन्होंने कहा कि दिस इज अ टेररिस्ट अटैक ऑन इजराइल। अब जो भारत है बिलखसूस हमेशा बड़ी फाइन लाइन के ऊपर इसराइल के साथ चलता है। मैं उसका बैकग्राउंड भी बताना चाहूंगा। 1950 में इन्होंने रिकॉग्नाइज किया इसराइल को, लेकिन 1992 तक उनके साथ सफारती रिलेशनशिप नहीं रखे, और वो हमेशा, और हमास को वो कभी टेररिस्ट नहीं कहते थे। फलस्तीन के मामले में भारत हमेशा सेंसिटिव रहा है, क्योंकि भारत के अंदर जो मुसलमान पॉपुलेशन है काफी ज्यादा है, उसके हवाले से। लेकिन अब मेरे ख्याल में मोदी साहब इज कमिंग आउट ऑफ द क्रीज, और आज उन्होंने जो कहा है कि इट्स अ टेररिस्ट अटैक ऑन इट, और उन्होंने भी उस कैंप को ज्वाइन किया है। जो अमेरिका है इस वक्त वो भी
اور جو ویسٹرن کنٹریز ہیں انہوں نے بھی سب اس وقت دے آر گیٹنگ بیہائنڈ اسرائیل. ہمارے جو سیکرٹری آف ڈیفینس ہیں انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم ہر چیز دینے کے لیے تیار ہیں اسرائیل کو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. اس کے بعد خاص کر جو اگر ریلیشن شپ دیکھے جائیں تو بھارت کے ریلیشن شپ جو اسرائیل کے ساتھ بہت پرانے ہیں, جس میں وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ ہماری جتنی جنگیں ہوئی ہیں اس میں اسرائیل نے ہمیں سپورٹ کیا. میں اس میں حوالہ ابھی ریسنٹ ان کے جو نئے آپس میں معاہدے ہیں I2U2 کے حوالے سے دیکھا جائے, اور وہ دوسرا $7.5 بلین کی ٹریڈ کرتا ہے بھارت اسرائیل کے ساتھ, اور ان کے جو ریلیشن جو ان کی پروڈکٹ ہے ان کو کہا جاتا ہے ٹرپل ڈی, ڈیفense, ڈائمنڈس اور ڈرپ ایگریکلچر, جو ڈرپ اریگیشن کے حوالے سے ایک دوسرے کے ساتھ چیزیں شیئر کرتے ہیں. 18,000 کے قریب اس وقت بھارتی جو ہیں وہ اسرائیل کے اندر ہیں, جن میں 3 قسم کے لوگ ہیں. ایک تو جو ڈائریکٹ جو ایلڈرلی اسرائیلیز کو ٹیک کیئر کرنے کے لیے, اس کے بعد جو IT کے لوگ ہیں وہ ہیں جو سٹارٹ اپ کے لیے, اور تیسرے لوگ جو ہیں جو ڈائمنڈ ٹریڈر ہیں, کیونکہ اسرائیل از بگ اور بھارت میں بھی بہت, گجرات ایریا کے اندر ڈائمنڈ کی بہت بڑی مارکیٹ ہے. اب اس میں یہ بتانا چاہوں گا کہ چیمہ صاحب اس کے آج جو سلسلہ جاری ہوا ہے دونوں طرف سے, جو چیزیں بڑی سینسیٹیو ہیں. ایک تو وہ انہوں نے کراس کر کے بارڈر کچھ ٹینک ان کے تباہ کیے ڈیفینس, بلکہ ان کے آرمی تنصیبات کے اندر بھی جو ہے وہ حماس والے جا چکے ہیں. 50 کے قریب ہاسٹیجز, جس میں ان کے فوجی بھی اور سویلین بھی ہیں, ان کو بھی انہوں نے 50 کو وہ کھینچ کر وہ اپنے غازہ اسٹرپ میں جا چکے ہیں. اس کے بعد گھروں کے اندر اس وقت اسرائیلیوں کو ہاسٹیج بنایا انہوں نے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان بیانیے کے حساب سے تقریباً 80 اسرائیلی مر چکے ہیں, 700 قریب زخمی ہیں, لیکن 250 سے زیادہ اس وقت فلسطینی جو ہیں وہ بھی مارے جا چکے ہیں. لوگ اس وقت جو ہیں وہ فلسطینی بھی بھاگ رہے ہیں اپنے گھروں سے نکل کے, اور اسرائیل والے بھی جو اپنی سیفٹی اور سیف جگہوں پہ جانے کی طرف جا رہے ہیں. اس میں 2 ممالک جو ہیں انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. ایران نے خیر ان کو سراہا ہے, ایران نے کہا ہے کہ دے آر فائٹرز, انہوں نے کانگریچولیٹ کیا ہے. ٹرکی نے جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ مڈل گراؤنڈ پہ جا کے دی ہے طیب اردگان نے. انہوں نے کہا ہے کہ دونوں سائڈوں کو دیکھ کر آگے چلنا چاہیے, لیکن دیکھیں آغاز تو حماس نے کیا ہے. آج صبح 7 بجے انہوں نے سرپرائز دیا ہے, انہوں نے ultimately the ball is in Hamas court کہ why they started it and they should be held responsible for the consequences. لیکن ترکی نے بھی جو ہے وہ ملا جلا سا اسٹیٹمنٹ دیا ہے. اور یہاں پہ میں ایک اور بات بتاؤں گا, ان کے جو حماس کے اس وقت ہیڈ ہیں اسماعیل ہنیہ جو ہے, ان کا وہ زیادہ ٹائم قطر میں گزارتے ہیں, دوحہ میں. قطر ان کا سب سے بڑا فنانسر ہے اس وقت. دوسرے نمبر پہ جو ان کا فنانسر ہے وہ ٹرکی ہے, اور تیسرے نمبر پہ ایران ہے. ایران $100 ملین ہر سال حماس کو دیتا ہے. اب اس کو جس طریقے سے دیکھا جائے, آئرن ڈوم ہے جو اسرائیل کا, اس کے بارے میں آج پڑھ رہا تھا تو پتا چلا ہے کہ ان کے پاس 10 بیٹریز ہیں, اور ہر بیٹری جو ہے وہ تقریباً 50 ملین کاسٹ کرتی ہے. اور جب ایک بھی میزائل کو روکا جاتا ہے اس پہ $1 لاکھ کا خرچہ آتا ہے. 2011 میں یہ سسٹم بنایا گیا تھا. اس وقت بھی حزب اللہ کے اٹیک جو ہوئے تھے لبنان والی سائڈ سے, ان کے ڈیفنس میں بنایا گیا تھا. اور جو آئرن ڈوم ہے وہ 4 میل سے 70 میل کے فاصلے پہ اندر جو میزائل یا کوئی بھی ان کے اوپر آ رہا ہو اس کو ڈیفینڈ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اب اس میں دیکھا جائے تو اس وقت جو اسرائیل ہے ان کے ریٹیلیشن میں انہوں نے اپنے اس کا نام رکھا ہے کہ فائر سٹارم, اور جو دوسری سائیڈ ہے ہماری حماس والی, انہوں نے اس کو طوفان اقصی کا نام دیا ہے. لیکن اس میں جو مجھے نظر آ رہی ہے بحثیت ایک مسلمان, بحثیت ایک پاکستانی امریکن جو میں دیکھ رہا ہوں, اس میں انوسینٹ لوگ مارے جائیں گے. اس میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں, پہلے بھی کہتے اس کو کہا جائے گا کولیٹرل ڈیمیج, لیکن کولیٹرل ڈیمیج کے اندر کئی جو بیچارے بے گناہ انسان جو ہیں وہ مارے جائیں گے دونوں سائڈوں سے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر سعودی عربیہ انٹرسٹڈ تھا فلسطین کا مسئلے کو ریزالو کرنے کے لیے تو ان کو پراپرلی ان کو بھی آن بورڈ لے کے یہ چیزیں نیگوشیٹ کی جاتی. اگر نہیں کی جا رہی تو یہ چھیڑنے نہیں چاہیے تھا, کرنے نہیں چاہیے تھا. لیکن اب اس وقت جو ہے the situation is very tight, اور اس میں جو اب ہوگا ریٹیلیشن میں, جو اس وقت نتنیاہو صاحب نے کہا ہے کہ we are in war and we will win this war, اور آپ کو ان کے سورسز ریسورسز کا اندازہ ہے
کہ ان کے پاس ٹیکنالوجی ان کے پاس ہے, پیسہ ان کے پاس ہے, ویسٹرن سویلائزیشن ان کے پیچھے ہے, اور اس میں جو نقصان ہوگا سب سے زیادہ وہ فلسطینیوں کا ہوگا, مسلمانوں کا ہوگا. میں سمجھتا ہوں جو کچھ بھی آج ہوا ہے, زیادتی ہوئی ہے. جو بھی اسرائیلی چاہے مرے ہیں چاہے فلسطینی مرے ہیں, ماؤں کے بچے تھے, کسی کے بھائی تھے, کسی کے لڑکے تھے, کسی کی اولاد تھی, وہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. 21st سینچری میں ڈپلومیٹک چیزیں ریزالو ہونی چاہیے, سیاسی حل ہونا چاہیے ان چیزوں کا. اب میرے خیال میں آرمامنٹ اور یہ جنگیں, یہ چیزیں اب ماضی ہوتی جا رہی ہیں میرے خیال میں آج. لیکن اس میں دیکھا جائے تو اب آگے جو پیلسٹینین کاز ہے اس کو اٹس اے بگ ڈیمیج فار دیم. سعودی عربیہ کی جو ڈپلومیسی تھی, جو ان کا ایک خواب تھا اوریجنلی, اگر دیکھا جائے تو محمد بن سلمان ہی از ٹارگیٹنگ 2030 ان کی ویژن کا نام ہے, جس میں وہ امریکہ کے ساتھ ایک اپنا ڈیفنس ایگریمنٹ چاہتے تھے, کانٹریکٹ چاہتے تھے, اور اس کے بعد وہ فوکس کرنا چاہتے تھے کہ what will happen to the kingdom of Saudi Arabia after the oil. تو وہ that was his focus about. آپ آج کل دیکھا ہوگا آپ نے, سعودی عربیہ is building big resorts اور big cities اور big after oil کی باتیں ہو رہی ہیں. تو وہ چاہتے تھے کہ we will make the Europe. اب ان کو کچھ اس کو شاک ہوگا, وہ چیزیں رکیں گی. پوری دنیا کے مسائل اس وقت جو ہیں وہ اب فوکس ہوگا فلسطین کے اوپر, بلکہ یوکرین کاز کو بھی ڈیمیج ہوگا, تائیوان کے کاز کو بھی ڈیمیج ہوگا. فائدہ ہوگا تو چند یہ ہے کہ جو بائیڈن ہے ان کو پولیٹیکل آکسیجن ملے گی. اس وقت کرائسس چل رہے تھے, ہمارا اوپن بارڈر ہے. اب ہمارے آج کل اگر دیکھا جائے تو ہمارے نیو یارک کے میئر میکسیکو جا چکے ہیں, وہاں منتیں کر رہے ہیں کہ پلیز بارڈر نہ کراس کر کے, حالانکہ اس طرح ہوتا نہیں ہے. لیکن اس وقت پولیٹیکل کرائسس تھے, بائیڈن صاحب نے دیوار بنانے کی اجازت دے دی تھی بارڈر پہ, ان کو پولیٹیکل آکسیجن مل جائے گی اس وجہ سے, کیونکہ سارا دن CNN 24/7 اب جو ہوگا وہ غازہ اسٹریپ کے اوپر توجہ دے گا, وہ سارا دن حماس کی باتیں کرے گا. اور دس از واٹ اٹ از. پوری دنیا کا ڈائریکشن ہیز چینجڈ ان ون ڈے. 7 AM ٹوڈے اٹ ٹوک پلیس. لیکن اس میں یہ, میں جس طرح میں نے بگننگ میں کہا تھا, the bigger loser out of this game is Mossad, جن کو پتہ ہی نہیں چلا کہ 7,000 میزائل ان کے سروں پہ آ گئے ہیں 7 AM سیٹرڈے مارننگ, اور ان کو پتہ ہی نہیں تھا. میں سمجھتا ہوں آپ نے دیکھا ہوگا, آپ کے سننے والوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ جو اسرائیل کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے, اٹ از کہتے ہیں کہ از دا نمبر 1 ایجنسی. تو نمبر 1 ایجنسی کو کس طریقے سے آج جو ہے وہ بیوقوف بنایا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی سب سے بڑی اس وقت اسرائیل میں بھی اور واشنگٹن ڈی سی میں بھی لوگ یہی سوچ رہے ہیں کہ what happened to Mossad, how took place. لیکن اس میں یہ ایک اور بات بتاؤں گا, CIA کے بارے میں بھی یہی کہا جاتا تھا, لیکن CIA کی بھی پریڈکشن 0 فلیور ان کے بھی. افغانستان میں, عراق میں ویپن آف ماس ڈسٹرکشن نہیں ملے ان کو, لیبیا میں گئے ویپن آف ماس کچھ بھی نہیں ملا وہاں سے. افغانستان میں ان کا فلیور, اور خاص کر امریکن آرمی جنرل جو ہے ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ کیو ول فیل ڈاؤن ان 3 days, وہ آج بھی کھڑا ہے. ان کی اپنی کیلکولیشن افغانستان کے بارے میں بھی غلط رہی ہے, ان کی اپنی کیلکولیشن سیریا کے بارے میں غلط رہی ہے. میرے خیال میں اب جو Western civilization, even then having a technology is getting weaker and weaker. Reason technology کی نہیں ہے, they are losing the will and intentions. اور جو چیزیں ہوتی ہیں, جنگیں ہتھیاروں سے نہیں, will سے جیتی جاتی ہیں. تو میرے خیال میں آج اسی کا ایک مظاہرہ ہوا ہے کہ جس میں Mossad is a loser if you personally ask me. بالکل آپ نے کہا جی Mossad از اے لوزر بیکاز وہ اس کو انٹرسیپٹ نہیں کر سکے. ان کا جو آئرن ڈوم جو ڈیفینسو میکانزم ہے وہ اس کو پریڈکٹ, وہ ان کو روک نہیں سکا. 5,000 سے زیادہ انہوں نے راکٹ, 7,000 انہوں نے فائر کر دیے. ڈاکٹر صاحب اس کو جو پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں دیکھا جائے تو ہم دیکھتے ہیں پاکستان نے بھی ملا جلا جواب دیا ہے, کوئی اتنا اوفینسو جواب نہیں دیا. قطر اور سعودی عرب نے بھی تھوڑا تھوڑا سخت جواب دیا ہے. سعودی عرب کیونکہ ڈسکشن کر رہا تھا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ جو امن کی بات چل پڑی تھی, وہ جو بات ابراہیم اکارڈ ٹرمپ صاحب کے دور میں چلی تھی, آپ کے فارمر باس کے زمانے میں چلا تھا ایک, کہ انہوں نے ابراہیم اکارڈ شروع کیا تھا, تو دنیا کسی نہ کسی ایک ڈائریکشن میں جا رہی تھی. یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ شاید عرب ورلڈ جو فلسطین کے ڈفرنٹ فیکشنز ہیں ان کو آن بورڈ نہیں لے سکی؟ فار ایگزامپل یہ جو آرمڈ گروپس ہیں, حماس ہو گیا یا حزب اللہ ہو گئے, ان کو آن بورڈ لینا زیادہ ضروری تھا ایز بیفور اس سے کہ وہ اپنی جو پولیٹیکل ڈسکشن کرتے. کیونکہ اگر انہوں نے اس سارے پروسیس کو سیبوٹیج کر دیا تو پروسیس تو ختم ہو گیا, کیونکہ سعودی عرب اگر اسرائیل کو ریکگنائز کر دیتا ہے تو طاہر صاحب پیچھے تو کچھ نہیں رہ جاتا. تو اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں
عرب ورلڈ میں ایک اور اب ڈائریکشن میں چل پڑی ہے, اور اس کا نقصان یہ بھی ہو سکتا ہے اسرائیل جو ہے وہ جارڈن پہ حملے کرے, وہ لیبنان پہ حملے کرے, وہ ایجپٹ کے اوپر بھی کچھ کر سکتا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں یہ چیزیں پھیل سکتی ہیں اگر انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس کو وقت سے پہلے فوکس نہ کیا اس پہ؟ شیما صاحب, میں سب سے پہلے تو جو آپ کے سوال کا تھا کہ پاکستان کے حوالے سے, پاکستان وہی کرے گا جو ان کے فائنانسر جو ہیں وہ کریں گے, وہ کریں گے. سعودی عربیہ اور یو اے ای اور قطر جو ان کو پیسے دیتے ہیں آپ کو چلانے کے لیے, وہ جو کہیں گے آپ ان کے پیچھے چلیں گے. آپ کے پاس کون سا چوائس ہے؟ ہاں, اس میں یہ ایک بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ سعودی عربیہ جو مسلم امہ کا ایک کانسیپٹ ہے, اس کی لیڈرشپ اور ٹرکی کی پہلے ہی آپس میں ٹسل چل رہی تھی. یہ اوریجنلی اگر دیکھا جائے جو نظر آ رہا ہے وہ مسلمانوں کے انٹرنل پرابلم نظر آ رہے ہیں. اب فلسطین کو ایک مثال میں دیتا ہوں چھوٹی سی, کہ دو حصے ہیں ان کے, غزہ ہے اور ویسٹ بینک ہے. دونوں کے اوپر الگ الگ حکومتیں ہیں, ایک طرف پی ایل او ہے, ایک طرف حماس ہے. اب دیکھا جائے تو وہ بھی آن بورڈ نہیں ہے. یہاں تک میں ایک اور چیز بھی یہاں مینشن کرنا چاہوں گا, پیناما لیک کے اندر جب ناموں کی لسٹ آئی تھی تو اس میں کئی حماس کے لیڈر تھے, ان کے نام آئے تھے, ان کے بچوں کے نام آئے تھے. اور یہاں پہ ایک یہ بھی بات بڑی کھل کے کی جاتی ہے واشنگٹن ڈی سی کے اندر کہ یہ یونائٹڈ نیشن سے پیسے لے کے کرپشن کرتے ہیں. اور دوسرا جو زیادہ تر زمینیں جو اسرائیل سے یہ اب ریکلیم کر رہے ہیں, they have sold it in the past to Israelis. میرا مقصد اگر یہ دیکھا جائے تو دودھ کے دھلے اس سائڈ پہ بھی نہیں ہے. لیکن اس وقت جو سب سے بڑا پرابلم مسلمان دنیا کو ہے وہ کرپشن کا ہے, لیڈرشپ کا فقدان ہے, اور they are not united. اور یہ بالکل, میں ہر بات پہ they are divided. میں ایک چھوٹی سی بات, ایک مثال دینا چاہوں گا, وہ اچھی مثال نہیں ہے. عراق کا جب کانسٹیٹیوشن بنایا جا رہا تھا, جو کہ امریکن بنانا چاہ رہے تھے, کیونکہ عراق جب انہوں نے توڑا تھا تو سنا ہے کہ یورپین جنیوا میں کہیں یہ بیٹھے تھے, تو سارے لیڈران کو لے کر جب جنیوا آئے تھے تو وہ سارا دن آئس کریم کے فلیور پہ لڑتے رہتے تھے. وہ کانسٹیٹیوشن پہ کس طرح انہوں نے اکٹھا ہونا تھا, تو وہ آئس کریم کے فلیور پہ نہیں اکٹھے ہو سکتے تھے. سو دس از اے پرابلم ایوری ویئر اگر دیکھا جائے. اب فلسطینی ایک چھوٹی سی کمیونٹی ہے, لیکن ان کے بھی دو پارٹیاں ہیں, دو مختلف رولرز ہیں, اور جس طرح وہ پی ایل او ایک ڈائریکشن پہ ہے, حماس ایک ڈائریکشن پر ہے, ان کے آپس میں کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. اب میں جس طرح ایک مثال دینا چاہتا ہوں, پاکستان ہے, بینکرپسی کے سر پہ پہنچا ہے, لیکن آپ کے جو رولنگ ایلیٹ ہے اس کے اللہ تعالیٰ بھی نہیں ختم ہو رہے. میرا مطلب دیکھیں, یہ کسی سے بھول ہے جس طریقے سے آپ کے جو فائنینشیل حالات ہیں, لیکن آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے ہمارے پرائم منسٹر صاحب کے دورے ہیں وہ نہیں ختم ہو رہے. اور اس طرح کی کئی چیزیں ہیں پاکستان کے اندر اس وقت. آپ دیکھ لیں کہ نواز شریف صاحب کے کیا حالات ہیں, پولیٹیکل کیا سرکم, کوئی ڈائریکشن نظر ہی نہیں آتی. پورے 25 کروڑ لوگوں کی پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کیا کرنا چاہتے ہیں, ان کی ڈائریکشن کیا ہے. بلکہ آج میں یہاں پہ یہ بھی بات کرنا چاہوں گا کہ ان انڈر سرکمسٹانسز کے اندر, بلکہ کل میں نے ایک بلاگ سنا ہے کہ آپ آلموسٹ 98% انکریز ہوئے ہیں آپ کے اوپر حملے, جو دہشت گرد حملے. سب سے زیادہ کے پی کے اندر, اور دوسرا نمبر ان کا بلوچستان میں ہے. اور اس میں جو تقویت چیزوں کو ملے گی وہ یہی ملیں گی. آپ آلموسٹ ان حالت جنگ میں ہیں افغانستان کے ساتھ, آپ بھی حالت جنگ میں ہیں اس میں. آپ نے اگر سیف نہ کیا, میری یہ ریکویسٹ ہے, اگر اکانومی ٹھیک کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے لا اینڈ آرڈر اور پیس کا ہونا وہاں پہ. اگر وہ نہیں ہوگی کون کاروبار کرنے آئے گا وہاں پہ؟ لوگ تو پہلے ہی بھاگ رہے ہیں, میرا خیال میں اس وقت ملک ریاض صاحب کے علاوہ تو کئی لوگ جو ہیں ان کے ٹکر کے جو کئی بھاگ رہے ہیں, اپنے بچوں کو لے کر نکل رہے ہیں وہاں سے. مجھے ڈیلی بیسس پہ کالیں روز آتی ہیں کہ بتائیں کینیڈا جائیں کہ امریکہ جائیں یا آسٹریلیا جائیں. میرے جو دوست جن کا کہنے, میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ لوگ کبھی پاکستان کو چھوڑیں گے, بیکاز دے ور ویری اسٹرانگ فائنینشلی. لیکن یہ کہ میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا سے کچھ سیکھیں. دنیا میں خیرات یا ایڈ یا قرضوں سے ملک نہیں چلتے, پروڈیوس کرنا ہوتا ہے کچھ. یہ جو لوگ آپ کے بھاگ رہے ہیں ڈگریاں لے کر, جو پیدل بچے بھاگ رہے ہیں, روکیں ان کو, روزگار لوکل دیں. یہ جو 10,000 لوگ ہیں جن کے اپنے بچے لندن اور ٹورانٹو بیٹھے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جائیں جہنم میں, ان کو جہاد کا لیسن دو, ان کو مولانا سعد رضوی کے پیچھے لگاؤ, اپنے بچے لندن پڑھاؤ. یہ حالت نہیں ہے, خدا را ترس کرو اس پاکستان پہ. اور یہی حالت فلسطین کی بھی, میں بتا رہا ہوں آپ کو. میں اگر دیکھیں, آپ فلسطینیوں کی کاپی کھول کے دیکھیں تو اندر سے یہی کچھ ہے ان کے بھی نکل رہا ہے. اگر دیکھیں تو کرپشن. آپ مجھے یہ بتائیں, ایک ٹینک انہوں نے گرا لیا آج, ایک مثال, اس پہ 50 بچے چڑھ کے اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے ہیں. انہوں دیکھنا انہوں تماشا دوجے پاسے شروع ہونا ہے. 250 تو انہوں نے مارتے, انہوں نے 2,500 مارنے.
कुछ तरस करो यार, खुदादा ना आ जाए कोई, पहले अपने आप को असेस करते हैं कि हम किस पोजीशन में हैं, रिटेलिएशन बर्दाश्त कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, ये जो काम किया है 7,000 छोड़े हैं मिसाइल, इसके रिटेलिएशन को क्या करेंगे आप, किस तरह, कहां जाएंगे आप, कहां जाएंगे? इतने माओं के बच्चे मरवा कर क्या होगा कि मेरा मकसद वो सिर्फ सऊदी अरेबिया का कॉन्ट्रैक्ट रोकने के लिए? तो मेरे ख्याल में इसमें एट द एंड साइड इफ यू सी द मुस्लिम्स ऑफ पैलेस्टाइन, दे विल बी द लूजर इन दिस गेम। तार साहब, इसमें इंडिया का बड़ा फैक्टर आ रहा है और कहा जा रहा है कि इस वक्त बहुत सारी जो इंडियन जो जो सोशल मीडिया ट्रैफिक है, जो सोशल मीडिया की ट्रैफिक है, जिसमें उसमें पाकिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान जो है वो बड़ा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और जो डिजिटल एंड इंफॉर्मेशन नेटवर्क्स हैं वो भले जिसे आप कह लें ट्विटर हो, फेसबुक हो, टिकटॉक हो, हर जगह भी इंडिया जो है वो सपोर्ट करने जा रहा है उनको, और नेतन्याहू और इंडिया स्टैंड्स विद इजराइल के वो चल रहे हैं, हैशटैग्स चल रहे हैं। तार साहब, आप कैसे देखते हैं, क्योंकि इंडिया आर्म्ड स्ट्रगल के खिलाफ है, जैसे हम लोगों ने कश्मीर में देखा, और पाकिस्तान भी अब आर्म्ड स्ट्रगल के खिलाफ है। तार साहब, अगर आप देखें, इसी वजह से पाकिस्तान कश्मीर में आर्म्ड स्ट्रगल को सपोर्ट नहीं करता। पाकिस्तान कहते हैं हम डिप्लोमेटिक, पॉलिटिकल एंड मॉरली सपोर्ट करते हैं। पाकिस्तान भी मूव ऑन कर गया है लगता है इजराइल फलस्तीन के मसले पे, और इंडिया जो है वो आज इजराइल की इसलिए मदद कर रहा है क्योंकि उसको इटसेल्फ ये बर्दाश्त करना पड़ा। तो ये, इसको आप कैसे देखेंगे? इंडिया की जो एक आउटराइट सपोर्ट है, इंडियन मीडिया बड़े लाइव कवरेज दे रहा है और हमास को दहशतगर्द कह रहा है, तो वो जो ये जो नैरेटिव बन रहा है, बेसिकली आपको लगता है कि ये उनको कश्मीर के हवाले से सपोर्ट करेगा, और ताकि इंटरनेशनल कम्युनिटी ऑलरेडी उनको बड़ी मदद करती है? So what do you make of that? Because social media, इंडिया का सोशल मीडिया बड़ी आउटराइटली जाके प्रोटेक्ट कर रहा है और बातें कर रहा है अगेंस्ट। देखिए, सबसे जो कॉमन चीजें इस वक्त देखा जाए तो इजराइल और इंडिया की सबसे बड़ी कॉमन चीजें दो चार सामने आ रही हैं। एक तो दोनों अमेरिकन कैंप में हैं, दोनों को अमेरिकन सपोर्ट हासिल है, और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में दोनों का कोई सानी नहीं है। इस वक्त इजराइल भी हर स्टार्टअप जो है, जो नए बिजनेस स्टार्टअप है, उसमें सबसे आगे इजराइल है, और उसके बाद दूसरे नंबर पर मैं समझता हूँ कि भारत है। भारत की भी जो स्पेशलिटी है वो आईटी है। उनके इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी नेहरू जी ने स्टार्ट किए थे, और उसके बाद मौलाना आजाद ने। अंदाजा लगा लें कि वो कितना अरसा उनका इसमें इंडियन टेक्नोलॉजी में कितना आगे। ये सिमिलैरिटीज है उनकी, दे आर पोलिटिकली स्ट्रांग, उसमें कोई शक नहीं है। इजराइल अपने आप को कहता है वी आर द ओनली डेमोक्रेसी इन मिडिल ईस्ट, और भारत जो है वो क्लेम करता है वी आर द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी ऑन द प्लेनेट। तो दे हैव मेनी सिमिलैरिटीज। और फिर उसके बाद जिस तरीके से दोनों को पाकिस्तान या मुसलमान थ्रेट्स हैं, ये भी उनको एक ग्राउंड पर लेकर आती हैं। तो उनके दे हैव सो मेनी सिमिलैरिटीज और एक दूसरे के साथ। और आज जिस तरह मैंने कहा, आपको बता रहा था कि मोदी जी ने ट्वीट किया है उनके बारे में, और भारत उनके साथ खड़ा है, इसमें कोई शक नहीं। वो कह रहे हैं कि we will be standing with them and they should। I2UT को मैंने आपको मिसाल दी है, वो पहले ही they are together in defense agreement और understanding। और खासकर इस वक्त जो भारत के पास जो लेवरेज है, बिलखसूस ताइवान के हवाले से, इंडो पैसिफिक की और ग्लोबल साउथ के हवाले से, और G20 की जिस तरीके से उन्होंने की है, so they are up there matter of fact। तो इसमें it brings both countries together। मेरे ख्याल में इस वक्त पाकिस्तान की जो लाइन सिर्फ सऊदी अरेबिया से आएगी या यूएई से आएगी, लेकिन इंडिया डेफिनेटली स्टैंडिंग विद देम एट द मोमेंट आगे रखा है। और दूसरे, इस वक्त कहा है मैंने आपको कि टर्की और ईरान के अलावा बाकी सारी दुनिया उनके पीछे खड़ी है इजराइल के, और कॉन्सिक्वेंसेस विल बी वेरी हार्ड फॉर द पैलेस्टीनियंस, वेरी हार्ड। मूविंग ऑन, दुनिया के सारे मुल्कों ने कंडेम किया। आपको क्या लगता है ये जो अब जारी बात है, जो इजराइल एक ऑफेंसिव लॉन्च करेगा वो बड़ा डिस्प्रपोर्शनेट होगा, बहुत सारे, और आपको पता है कि गजा और जो वेस्ट बैंक की जो पॉपुलेशन है बड़ी डेंसली पॉपुलेटेड है, बड़ी हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, हमले होते हैं तो बड़े बड़े आपको क्या लगता है यूएन इसमें क्या कर सकता है? माल्टा ने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाया है इस हवाले से, और उन्होंने कहा है कि आपको कुछ लगता है कि जो बड़े अदारे हैं वो एटलीस्ट इस जंगबंदी को रोक पाएंगे, या हमास को भी कंडेम करें और ईरान को भी कंडेम करें बिकॉज दे आर प्रोवोकेटिंग? चीमा साहब, मैं इस देख रहा हूँ, माजी का हिस्ट्री देखी जाए, इजराइल उस वक्त तक अपने प्लान्स को या प्रोग्राम्स को या अपने जो लॉन्च करते हैं उस वक्त तक नहीं रोकते जब तक वो अपने हदफ को अचीव नहीं कर लेते। इसमें अगर देखा जाए, माजी में आप देखें कि जनीन का मुहासरा हुआ है, कई ऐसे इस तरह के वाकयात हैं जो किए गए हैं।
मैं समझता हूं कि इजराइल उस वक्त तक नहीं रुकेगा जब तक अपने अहदाफ को वो सेफ अचीव नहीं करता, बल्कि इस वक्त दे आर इन द मूड ऑफ रिवेंज एंड दे विल टेक द रिवेंज, विल बी वेरी ब्लडी। यूनाइटेड नेशंस, जिस तरह मैंने आपको कहा है कि ये सिर्फ एक नेटवर्किंग का इंस्टीट्यूशन है, इसके अलावा कोई भी डिलीवर नहीं कर पाया किसी फ्रंट के ऊपर भी। हाँ, ये होगा कि इस वक्त जो मुहाजिरीन है फलस्तीन से बाहर निकल के जो आ रहे हैं लोग, उनको उनके लिए कैंप शैम्प किसी जॉर्डन में आगे पीछे लगा देंगे, इससे ज्यादा क्या कर सकते हैं। लेकिन इजराइल इज वे स्ट्रॉन्गर फाइनेंशियली, पॉलिटिकली, डिफेंस आर्मामेंट्स एंड एवरीथिंग। और वो अपना मैंने जिस तरह बताया कि नेतन्याहू इज ऑलरेडी हार्ड लाइनर है। और दूसरा एक और मैं बात बताऊंगा कि इजराइल इज फेसिंग लॉट ऑफ पॉलिटिकल टर्मोइल देयर एज वेल। उनके भी कुछ बड़े कम अरसे के अंदर 4 इलेक्शन हुए थे वहां पे, और उनको भी फेसिंग लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म फ्रॉम द अपोजिशन। लेकिन मेरे ख्याल में आज जो उन्होंने रिक्वेस्ट की थी अपोजिशन से, सारे इजराइल से, उन्होंने कहा था कि यू हैव टू गेट टुगेदर, गेट बिहाइंड मी एंड वी आर गोइंग, और वो इकट्ठे हो जाते हैं। ये चीजें इस तरह की कौमों को हमेशा इकट्ठी कर देती हैं, उसमें उनको सपोर्ट हासिल है। और नेतन्याहू इज अ हार्ड लाइनर। मेरे ख्याल में आप जिस तरह कह रहे हैं, यूनाइटेड नेशन और दूसरे कोई ममालिक भी कहते रहेंगे, करते रहेंगे, लेकिन इजराइल अपनी मनमानी करेगा जब तक अपने टारगेट को अचीव नहीं करेगा। दे वोंट स्टॉप इट, दे वोंट स्टॉप। दैट्स मूविंग ऑन, थोड़ी सी जरा बात कर लें। ओआईसी एंड अरब लीग, 2 इंपॉर्टेंट फोरम्स हैं। ओआईसी जो है वो पाकिस्तान जब कश्मीर का मसला हुआ तब तो नहीं बोली। आपको क्या लगता है कि ओआईसी कुछ कर सकती है, या अरब लीग इटसेल्फ, वो बड़े मिलजुल के अक्सर अपने फैसले करते हैं, आपको लगता है वो दोनों कुछ कर सकते हैं? एक पॉइंट। और दूसरा, इसको थोड़ा सा लिंक कीजिएगा कि अरब वर्ल्ड जो है वो जितने भी फैसले कर रही है वो किसी को पूछ नहीं रही, खासकर मेजर पार्ट्स। आपको लगता है ये एक डिस्कनेक्ट जो है ये फर्दर मामलात को खराब कर सकता है इन कमिंग डेज, बिकॉज ये जो भी शुरू होगी है जंग? चीमा साहब, मैं ओआईसी और अरब लीग की हिस्ट्री को जब देखता हूं तो दोनों गैर फाल किस्म की इंस्टीट्यूशंस हैं। ओआईसी के बारे में सिर्फ है कि सऊदी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं, सऊदी फॉरेन पॉलिसी के साथ दे आर अलाइंड विद। अरब लीग जो है वो दे आर ऑलरेडी डिवाइडेड ऑन मेनी अदर इश्यूज। तो उसमें मेरा नहीं ख्याल इस वक्त कोई भी इस अंडर गिवन द सर्कमस्टांसेस कोई इंस्टीट्यूशन कैन स्टॉप शॉर्टली दिस। सारा जो ये अभी एक्सरसाइज चीज शुरू होगी, जो फायर स्टॉर्म उन्होंने शुरू किया है अपना ऑपरेशन इजराइल का, वो कोई भी इस वक्त दुनिया की ताकत उसको रोकने की सलाहियत नहीं रखती, इंक्लूडिंग ओआईसी, अरब लीग, यूनाइटेड नेशंस, कोई भी कंट्री इस वक्त। मेरे ख्याल में वो उनको जो सरप्राइज मिला है फर्स्ट ऑफ ऑल, और जो उनको अपने फ्लेवर नजर आ रही है चीजें सामने, और जो उनके इजरायली शहरी जो मारे गए हैं, उनके लिए और जो उनकी एक पूरी दुनिया के अंदर एक उनकी धाक थी, जो उनकी एक रिप्यूट थी, इट हैज बीन डैमेज्ड बिग टाइम। और उसमें हमास जो मेरे ख्याल में उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है। दे आर प्लेइंग विद द फायर राइट नाउ मेरे नजर में, और उसमें बेगुनाह लोग मारे जाएंगे। मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है, जिस तरह माजी को मैंने अगर देख के कहा जाए, तो इजराइल ऑलवेज अचीव द टारगेट्स बिफोर दे एंड देयर एक्सरसाइज। वन लास्ट क्वेश्चन तार साहब, ये बताइएगा कि इंडिया की जो पोजीशन है नॉर्मली, जैसे आपने कहा कि 92 में जो है उन्होंने वो ताल्लुकात शुरू किए, सारे रिकग्नाइज कर लिया था, और उसके बाद भी डोरमेंट रहे, फिर ये मोदी साहब दोबारा गए 14-15 में, तो उन्होंने चीज़ें की। आपको लगता है कि इंडिया इज़ अ बिट न्यूट्रल प्लेयर है, और मुस्लिम वर्ल्ड जो है वो इंडिया को इंगेज कर सकती है? बिकॉज अमेरिका भी बहुत सारी चीज़ों में एक्सपोज हो चुका हुआ है, ट्रंप साहब के दौर में कैपिटल चेंज कर लिया जेरूसलम में एंड ऑल दैट। आपको क्या लगता है इंडिया क्या डिप्लोमेटिक रोल प्ले कर सकता है, या क्या आप समझते हैं कि इंडिया का भी इतना कद काठ नहीं है कि वो उसको मुस्लिम वर्ल्ड या पर्टिकुलरली फ़लस्तीन, क्योंकि मोदी साहब की दोस्ती तो बहुत ज़्यादा नेतन्याहू से, जिस तरह पुतिन साहब की बहुत ज़्यादा दोस्ती है मोदी साहब से या इंडिया से, आपको लगता है दे कैन प्ले अ रोल, और दे विल बी जस्ट अ बायस्टैंडर लाइक अदर कंट्रीज? मेरे ख्याल में बायस्टैंडर होंगे। मैं उसका बैकग्राउंड ये बताना चाहूंगा, मोदी साहब दी ओनली प्राइम मिनिस्टर हु एवर विजिटेड इजराइल 2017 में। उससे पहले आज तक किसी प्राइम मिनिस्टर ने दौरा नहीं किया वहां। और सबसे पहले जो हमेशा देवर हैव बीन प्लेइंग केयरफुल गेम, दे हैव बीन वॉकिंग ऑन द एग्स। वो सिर्फ एक वजह थी कि मुसलमानों की आबादी जो है भारत के अंदर, उनके जज्बात को मद्देनजर रखते हुए। लेकिन अब मेरे ख्याल में मोदी साहब जो है, आपको पता है हर चीज जो करते हैं, दे यू नो he goes off of the crease to play things, चाहे किसी लेवल पर भी। मैं नहीं समझता कि इस वक्त मोदी साहब करेंगे, लेकिन लेवरेज जरूर रखते हैं। जो आपकी बात ठीक है कि बाकी सारी कुव्वतें जो है दे ऑलरेडी हैव बीन टेस्टेड।
इंडिया hasn't been tested yet, लेकिन मैं ये मेरे ज़हन में ये डाउट है कि मोदी साहब ये करेंगे, क्योंकि वो या कोई अपना उनका कोई इंटरेस्ट हो भारत का तो शायद करें, वरना मेरे ख्याल में he won't waste his political capital on this issue. और election is coming there at the same time. बिल्कुल। और दूसरा, जब आपने बात करनी होती है तो आपके पास कितनी अथॉरिटी, आप किस तरह बात कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें भी हैं। एंड आई थिंक द अमेरिकन्स और ब्रिटिश और बाकी, it's too early to let India be an active player in any kind of a conflict anyhow. Thank you very much, Sajid Tar sahab. Always pleasure talking to you. Thank Once you. again, बहुत बहुत शुक्रिया सर।